साल 1963 इसराइल न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के काफी करीब पहुंच चुका था, पर यह बात अमेरिकन प्रेसिडेंट जॉन एफ कैनेडी को काफी खटक रही थी। वो नहीं चाहते थे कि इसराइल न्यूक्लियर बॉम्ब बनाकर अरब दुनिया में हलचल मचाए, क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो अरब्स अमेरिका के दुश्मन रशिया से मदद मांगेंगे। कैनेडी ने इसराइल को रोकने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन फिर जो हुआ वो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। चाहे अमेरिका हो, यूके या फिर रशिया, न्यूक्लियर वेपन पाने के लिए ताकतवर मुल्कों ने ऐसे ऐसे खतरों के साथ खेला है जिसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है। कहीं सीक्रेट इंटेलिजेंस ऑपरेशन तो कहीं हनी ट्रैप का सहारा। यहाँ तक के इस खेल में जिगरी दोस्त मुल्कों ने भी खुलेआम एक दूसरे को डिच कर दिया। आज हम जानेंगे कहानी उन 10 मुल्कों की जो आज इस खौफनाक ताकत के मालिक हैं। ज़ेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, दुनिया में टोटल 195 कंट्रीज हैं और तकरीबन इन सब के पास ही अपना दिफा करने के लिए एडवांस्ड मिलिट्री और हाई टेक वेपन्स हैं। लेकिन 195 में से सिर्फ 10 मुल्क ऐसे हैं जिनके पास दुनिया का सबसे खतरनाक, सबसे तबाहकुन हथियार न्यूक्लियर बॉम्ब है। सोचिए, आज की दुनिया में जहां हर मुल्क एक दूसरे से आगे निकलने की रेस में लगा है, वहीं सिर्फ 5% मुल्क ऐसे हैं जो ये हथियार बनाने में कामयाब हुए। इनमें से कुछ ने एक दूसरे की मदद की, लेकिन ज्यादातर ने ये काम खुफिया तरीके से किया, जिसमें आला दर्जे की जासूसी, जानलेवा दुश्मनी और धोखाधड़ी का भरपूर इस्तेमाल किया गया। अमेरिका समेत दूसरे 9 मुल्कों की न्यूक्लियर पाने की कहानी भी इतनी ही इंटरेस्टिंग है जितनी अमेरिका के मैनहट्टन प्रोजेक्ट की है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं अमेरिका से। ये तो सब जानते हैं कि अमेरिका एटॉमिक वेपन्स पाने में सबसे पहला मुल्क था, लेकिन क्या आपको मालूम है कि इस डिस्कवरी को सबसे पहले हिटलर के साइंटिस्ट ने अंजाम दिया था? जी हाँ, 1938 में जर्मन साइंटिस्ट ने ही पहली बार न्यूक्लियर फिशन दरियाफ्त किया, यानी एटम्स को तोड़कर एक चेन रिएक्शन के जरिए बहुत ज्यादा क्वांटिटी में एनर्जी निकालने का तरीका। उस वक्त साइंस की दुनिया काफी छोटी थी और जर्मन साइंटिस्ट की ये धमाकेदार डिस्कवरी की गूंज अमेरिका में बैठे एल्बर्ट आइंस्टाइन तक पहुंच गई। उन्होंने फौरन अमेरिकन प्रेसिडेंट को खबरदार किया कि हिटलर इस नई डिस्कवरी से इंसानियत तबाह करने वाला बॉम्ब बनाकर कुछ भी कर सकता है। इस खत के बाद अमेरिका ने वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान ही एक इंतहाई सीक्रेट प्रोजेक्ट लॉन्च किया, जो आज मैनहट्टन प्रोजेक्ट के नाम से फेमस है। इसमें अमेरिका, यूके और कनाडा के साइंटिस्ट शामिल किए गए और इंतहा से ज्यादा पैसा भी बहाया गया ताकि रेस में कहीं हिटलर ना जीत जाए। खैर, 1945 तक जर्मनी ने हथियार डाल दिए और हिटलर भी खत्म हो गया। इसी दौरान खबर आई कि न्यू मैक्सिको में अमेरिका का पहला न्यूक्लियर ट्रिनिटी टेस्ट कामयाब रहा है। यूं अमेरिका ने इंसानियत का सबसे ताकतवर हथियार पाने में पहली पोजीशन हासिल कर ली। बिना कोई देर किए अगले ही महीने अमेरिका ने जापान पर फैट मैन और लिटिल बॉय गिरा दिए, जिसने जापान को भी हथियार डालने पर मजबूर कर दिया। इससे जंग तो खत्म हो गई, लेकिन अब हर कोई ये नया न्यूक्लियर वेपन पाने की रेस में लग गया। पर अमेरिका नहीं चाहता था कि ये हथियार किसी और के हाथ में भी जाए। अब आते हैं सोवियत यूनियन यानी रशिया की कहानी पर। हैरानकुन तौर पर वर्ल्ड वॉर 2 में अमेरिका का ही एक ऐसा साथी मुल्क जिसने उनका साथ देकर हिटलर को रास्ते से हटाया, उसी को अमेरिका के पहले न्यूक्लियर टेस्ट से बड़ा मसला था, और वो कोई और नहीं बल्कि सोवियत यूनियन ही था। जी हाँ, वर्ल्ड वॉर 2 में सोवियत यूनियन अमेरिका का साथी था, लेकिन 1941 में अमेरिकन और ब्रिटिश साइंटिस्ट ने न्यूक्लियर के रिसर्च पेपर्स को पब्लिक करना बंद कर दिया। इस पर सोवियत्स को लगा कि उनसे ये नुस्खा इंटेंशनली छुपाया जा रहा है। सोवियत यूनियन ने खामोशी से अपने जासूस अमेरिका के मैनहट्टन प्रोजेक्ट में छोड़ दिए और सारी मालूमात हासिल करना शुरू कर दी। इधर सोवियत को लग रहा था कि वो अमेरिका के साथ गेम खेल रहा है और वहाँ अमेरिकन भी किसी से कम नहीं थे। उन्होंने सोवियत्स के एजेंट्स को डबल एजेंट बना दिया और झूठी मालूमात उन तक पहुँचाना शुरू कर दी। 1945 के बाद जब सोवियत यूनियन को डबल एजेंट्स का शक हुआ तो उन्होंने चोरी किए गए अमेरिकी डिजाइन्स पर मुकम्मल भरोसा नहीं किया और अपनी रिसर्च जारी रखी। इससे हुआ ये कि अमेरिका की उम्मीदों से काफी पहले 1949 में सोवियत्स ने कजाकिस्तान में RDS-1 टेस्ट कामयाबी से मुकम्मल कर दिया।
اب اس ٹیکنالوجی پر امریکہ کی مونوپولی ختم ہو چکی تھی اور یہیں سے ان دونوں کے درمیان کولڈ وار کا آغاز ہو گیا۔ نیوکلیر پانے والا تیسرا ملک یونائٹڈ کنگڈم تھا، پر یہ بھی دوست ملک ہونے کے باوجود امریکہ سے دھوکہ کھا بیٹھا۔ اصل میں یو کے نے امریکہ سے بھی پہلے 1940 میں ٹیوب الوائز نامی پروجیکٹ کے تحت نیوکلیر ہتھیاروں پر ریسرچ شروع کر دی تھی۔ اس کام میں ان کی مدد ان جرمن سائنٹسٹ نے کی جو جرمنی سے بھاگ کر آئے تھے، مگر ورلڈ وار 2 میں ریسورسز کی کمی کی وجہ سے یو کے نے اپنی ساری ریسرچ اپنے قریبی ساتھی امریکہ کے مین ہیٹن پروجیکٹ کو دے دی۔ ایسے ہی فری میں نہیں بلکہ ان کے بیچ کوئیبیک نامی ایک ایگریمنٹ ہوا تھا۔ اس ایگریمنٹ کے تحت دونوں ملک یہ ٹیکنالوجی ایک دوسرے سے شیئر کریں گے، لیکن جب امریکہ نے پہلا نیوکلیر ہتھیار کامیابی سے بنا لیا تو اس کے تیور ہی بدل گئے۔ انہوں نے یو کے سے کوئیبیک ایگریمنٹ توڑ دیا اور انفارمیشن شیئر کرنے سے منع کر دیا، یعنی سیدھا دھوکہ۔ اس دھوکے نے برٹین کو مجبور کیا کہ وہ اپنا نیوکلیر پروگرام دوبارہ شروع کرے، چونکہ وہ پہلے ہی کافی کام کر چکے تھے اور دنیا کے زیادہ تر یورینیم پر ان کا قبضہ تھا، اس لیے انہوں نے یہ کام بہت تیزی سے مکمل کیا۔ 1952 میں یو کے نے آسٹریلیا کے قریب مونٹی بیلو آئلینڈز پر اپنا پہلا نیوکلیر ٹیسٹ کامیابی سے مکمل کیا، جس کا نام آپریشن ہریکین رکھا گیا۔ اسی دوران جب امریکہ نے دیکھا کہ رشیا اور یو کے بھی نیوکلیر بام حاصل کر چکے ہیں تو انہوں نے ایک ایسی چیز پر کام کرنا شروع کر دیا جو عام ایٹم بم سے ہزاروں گنا زیادہ خطرناک تھی، ہائیڈروجن بم۔ جی ہاں، عام ایٹم بم میں ایٹمز کو توڑ کر انرجی بنائی جاتی ہے جسے فیشن کہتے ہیں، جبکہ ہائیڈروجن بم میں فیوژن کا طریقہ استعمال کر کے ایٹمز کو جوڑ کر انرجی بنائی جاتی ہے، ٹھیک وہی پروسیس جو سورج کے اندر بھی ہوتا ہے۔ 1952 میں امریکہ نے اس نئے بام کا ٹیسٹ کر ڈالا۔ اس نئے بام کی طاقت ہیروشیما پر گرائے گئے بام سے 450 ٹائمز زیادہ تھی۔ پھر کیا تھا، 1955 میں رشیا اور 1957 میں یو کے نے بھی اپنا ہائیڈروجن بام پھوڑ کر دنیا کو دکھا دیا کہ ہم بھی کسی سے کم نہیں۔ اب آتے ہیں فرانس پر، جو نیوکلیر پانے والا چوتھا ملک ہے۔ فرانس کے کچھ سائنٹسٹ نے مین ہیٹن پروجیکٹ میں کام کیا تھا، لیکن ورلڈ وار 2 کے بعد ان کا ارادہ بمب نہیں بلکہ نیوکلیر سے صرف بجلی بنانے کا تھا۔ اس کے بعد کچھ ایسا ہوا جس نے فرانس کا ارادہ ہی بدل ڈالا۔ سوئس کینال جو ایجپٹ کا سب سے بڑا ایسٹ ہے، 1956 سے پہلے اس پر فرانس اور برٹین کا راج تھا، لیکن ایجپٹ کے لیڈر جمال عبد الناصر نے آواز اٹھائی اور سوئس کینال کو بند کر کے اس پر قبضہ کر لیا۔ یہ دیکھتے ہوئے فرانس اور برٹین نے اسرائیل کے ساتھ مل کر سیکرٹ پلان بنایا اور ایجپٹ پر حملہ کر دیا، پر اس دور میں امریکہ اور رشیا دونوں عرب کنٹریز کو بہت سپورٹ کرتے تھے اور وجہ تھی وہاں سے نکلنے والا تیل۔ رشیا نے فرانس اور برٹین کو دھمکی دی کہ اگر وہ پیچھے نہ ہٹے تو وہ ایٹامک بم کا استعمال کرے گا، جبکہ امریکہ نے فرانس پر اکنامک پریشر ڈالنا شروع کر دیا۔ مجبوراً فرانس کو پیچھے ہٹنا پڑا اور اس شرمندگی نے ان کو اپنا الگ نیوکلیر بم بنانے پر مجبور کیا۔ انہوں نے اپنی کالونیز جیسے نائجر، گیبون اور میڈاگاسکر سے یورینیم حاصل کر کے دن رات محنت کی۔ 1960 میں فرانس نے سہارا ڈیزرٹ میں اپنا پہلا نیوکلیر ٹیسٹ کیا اور 1968 تک فرانس نے ہائیڈروجن بم بھی بنا لیا تھا۔ پانچواں ملک چائنا تھا۔ 1950 میں کورین وار کے دوران ایک وقت ایسا آیا جب چائنیز ملٹری نے امریکن فوجیوں کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ اس کے بعد امریکہ سے رہا نہیں گیا اور انہوں نے چائنا کو نیوکلیر کی دھمکی دے ڈالی۔ چیئرمین ماؤ سمجھ گئے تھے کہ جب تک نیوکلیر نہیں ہوگا دنیا انہیں دباتی ہی رہے گی۔ شروعات میں سوویت یونین چائنا کا پکا دوست تھا اور اسی نے نیوکلیر بم بنانے میں چائنا کی مدد کی، لیکن پھر ان دونوں میں انبن ہو گئی۔ اس وقت رشیا کے نئے لیڈر کروسچیف کی امریکہ کے لیے پالیسیز نرم پڑنے لگیں تو چائنا کے چیئرمین ماؤ نے کہا کہ تم اصلی کمیونسٹ نہیں رہے۔ جواب میں رشیا نے اپنے سارے سائنٹسٹ واپس بلا لیے اور چائنا کے نیوکلیر سپنے کو ادھورا چھوڑ دیا، لیکن چائنا نے اسے ایک چیلنج کے طور پر لیا اور اپنے پہاڑوں سے یورینیم ڈھونڈ نکالا۔ 1964 میں چائنا نے اپنا پہلا نیوکلیر ٹیسٹ کیا اور اس کا نام 596 رکھا۔ یہ نام رشیا کے منہ پر ایک تماچے سے کم نہیں تھا۔
کیونکہ اس میں 1959 کو ظاہر کرتا ہے اور 6 جون کے مہینے کو، یعنی جون 1959 میں ہی رشیا نے چائنا کو اس سفر میں اکیلا چھوڑا تھا۔ چھٹا ملک اسرائیل ہے اور اس کی اسٹوری کافی انٹرسٹنگ ہے۔ اسرائیل وہ واحد ملک ہے جس نے آج تک نہ قبول کیا ہے اور نہ انکار، پر بڑے پیمانے پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ اسرائیل کے پاس نیوکلیئر ہتھیار موجود ہیں۔ شاید یہ بات آج تک دبی رہتی اگر یہ شخص نہ ہوتا، موردیکائی ونونو۔ 1986 میں یہ اسرائیل کی نیوکلیئر فیسلٹی میں ایک ٹیکنیشین تھا اور اس نے برطانیہ کی اخباروں کے سامنے بھانڈا پھوڑ دیا۔ اس نے تمام تصویریں اور سیکرٹ ڈاکیومنٹس کی فوٹوز لیک کر دی۔ اصل میں اسرائیل جو پہلے ہی فرانس کے ساتھ نیوکلیئر مشن پر کام کر چکا تھا، عربز کے خطرے سے وہ بھی اپنا نیوکلیئر بام بنانا چاہتا تھا، لیکن امریکن پریزیڈنٹ کینیڈی اس کے سخت خلاف تھے۔ آخر کار جب کینیڈی کی اسیسینیشن ہوئی تو اس کے بعد راستہ ایک دم صاف ہو گیا اور 4 سالوں کے بعد 1967 میں اسرائیل نے اپنا پروگرام انتہائی رازداری سے مکمل کیا۔ 1986 میں جب ونونو نے یہ بھانڈا پھوڑا تو موساد کے ذریعے ایک ہنی ٹریپ آپریشن پلان کیا گیا اور اس کو واپس اسرائیل لایا گیا۔ 18 سال سزا کاٹنے کے باوجود آج بھی یہ شخص کڑی پابندیوں میں زندگی کاٹ رہا ہے۔ 7واں ملک تھا انڈیا، جس کے سائنٹسٹ نے پارٹیشن سے پہلے ہی نیوکلیئر پر ریسرچ شروع کر دی تھی۔ شروع میں انڈیا کا ارادہ صرف بجلی پیدا کرنا تھا، لیکن 1962 کی چائنا انڈیا جنگ نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ ہمالیہ کے پہاڑوں میں ملنے والی شکست نے انڈیا کو نیوکلیئر بام کے بارے میں سوچنے پر مجبور کیا۔ پھر جب 1964 میں چائنا نے اپنا پہلا نیوکلیئر ٹیسٹ کیا تو یہ انڈیا کے لیے ڈو اور ڈائی سچویشن بن گئی۔ پھر انڈیا نے صرف بجلی بنانے کا بہانہ بنا کر کینیڈا اور امریکہ سے ری ایکٹرز منگائے، لیکن پردے کے پیچھے کام کچھ اور ہی چلتا رہا۔ 1974 میں راجستھان کے ریگستان میں اچانک دھماکہ ہوتا ہے۔ یہ کچھ اور نہیں بلکہ پروجیکٹ اسمائلنگ بدھا کا دھماکہ تھا۔ انڈیا نے کہا کہ یہ بام نہیں بلکہ پیسفل نیوکلیئر ایکسپلوژن تھا، پر اس پر امریکہ اور کینیڈا سخت ناراض ہوئے کیونکہ انڈیا نے ان کی دی ہوئی ٹیکنالوجی کو بام بنانے کے لیے استعمال کیا تھا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ انڈیا پر سخت پابندیاں لگا دی گئی اور انڈیا نے نیوکلیئر نان پرولیفریشن ٹریٹی پر بھی سائن کرنے سے صاف صاف انکار کر دیا۔ یہ وہ معاہدہ ہے جہاں ملک نیوکلیئر ہتھیاروں کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے رولز پر اتفاق کرتے ہیں۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ انہوں نے 1974 میں بام تو ٹیسٹ کر لیا تھا، مگر اسے ہتھیار کی شکل دینے میں مزید 20 سال لگ گئے، اور اس دھماکے نے بارڈر کے اس پار ایک اور ملک کو بے چین کر دیا تھا، پاکستان۔ اب باری آتی ہے ساؤتھ افریقہ کی، جس کی کہانی سب سے انوکھی ہے۔ 1970s تک ان کا نیوکلیئر بام میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، لیکن پھر حالات بدل گئے۔ ساؤتھ افریقہ میں نسلی امتیاز کا سخت قانون تھا، یعنی وائٹ لوگوں کے لیے قانون الگ اور بلیکس کے لیے الگ، یہاں تک کہ کالے لوگوں کو اپنے ہی ملک میں گھومنے کے لیے آؤٹ پاس لینا پڑتا تھا۔ اس قانون کی وجہ سے دنیا بھر نے ان کا بائیکاٹ کر دیا۔ اوپر سے سوویت یونین نے نمیبیا اور انگولا میں اپنا اثر و رسوخ بڑھا لیا۔ ساؤتھ افریقہ کو ڈر تھا کہ کہیں رشینز ہم تک بھی نہ پہنچ جائیں اور ہماری بلیک پاپولیشن کے ساتھ مل کر قبضہ نہ کر لیں۔ اس مشکل گھڑی میں ایک ملک ایسا تھا جس نے ساؤتھ افریقہ کا ساتھ دیا، اسرائیل۔ اسرائیل نے ان کو ویپنز، فائٹر جیٹس اور نیوکلیئر ریسرچ شیئر کی اور بدلے میں یورینیم کی ڈیمانڈ کی۔ پھر 1979 میں ایک مشہور واقعہ ہوا جسے ویلا انسیڈنٹ کہا جاتا ہے۔ امریکن سیٹلائٹس نے ساؤتھ افریقہ کے قریب سمندر میں 2 بہت بڑے فلیش ریکارڈ کیے۔ مانا جاتا ہے کہ یہ اسرائیل اور ساؤتھ افریقہ کا ایک جوائنٹ نیوکلیئر ٹیسٹ تھا۔ ایکسپرٹس کے مطابق اسرائیل نے ساؤتھ افریقہ کی زمین استعمال کی اور بدلے میں انہیں اپنی ریسرچ دی، لیکن 1990 میں سوویت یونین کے خاتمے کے بعد ساؤتھ افریقہ وہ پہلا ملک تھا جس نے خود اپنے نیوکلیئر ہتھیار ختم کر دیے۔ اب باری ہے پاکستان کی، جس کا نیوکلیئر ویپن پانے میں 9واں نمبر ہے۔ اس کا آغاز 1971 میں ہوا جب انڈیا سے جنگ کے بعد ویسٹ پاکستان الگ ہو کر بنگلہ دیش بن گیا۔ 1974 میں انڈیا کے اسمائلنگ بدھا ٹیسٹ نے اس جستجو کو مزید بڑھا دیا۔
डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जो एक पाकिस्तानी साइंटिस्ट थे, उन्होंने हॉलैंड की एक न्यूक्लियर फैसिलिटी में काम करते हुए यूरेनियम एनरिच करने की खुफिया मालूमात हासिल की और वो उसके ब्लूप्रिंट्स लेके पाकिस्तान आ गए। इसके अलावा चाइना ने भी पाकिस्तान की बड़ी मदद की, क्योंकि चाइना इंडिया के खिलाफ एक मजबूत इत्तेहादी बनाना चाहता था। शुरू में अमेरिका ने भी पाकिस्तान को रोकने की ज्यादा कोशिश नहीं की, क्योंकि एक तो वो पाकिस्तान की सलाहियत को कम समझ रहे थे और दूसरा पाकिस्तान अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन के खिलाफ जंग में अमेरिका का अहम साथी था। 1998 में जब इंडिया ने 5 न्यूक्लियर धमाके किए तो उसके चंद हफ्तों बाद ही पाकिस्तान ने रास कोह के पहाड़ों में अपने अंडरग्राउंड टेस्ट कर डाले। पर कहानी यहाँ खत्म नहीं हुई। पाकिस्तान पर इल्जाम लगा कि उन्होंने न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी दूसरे मुल्कों जैसा कि ईरान, लीबिया और नॉर्थ कोरिया को भी दी है। जब हालात काफी बिगड़ गए और पाकिस्तानी गवर्नमेंट पर डायरेक्ट इल्जाम लगने लगा तो 2004 में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने एक टीवी प्रोग्राम में सारा मलबा अपने सर ले लिया। उन्होंने एतराफ किया कि ये टेक्नोलॉजी नॉर्थ कोरिया, ईरान और लीबिया को उन्होंने ही फरोख्त की थी और इसके बाद उनको अगले कई सालों तक हाउस अरेस्ट में रखा गया। पर यहाँ सवाल पैदा होता है कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने मीलों दूर बैठे नॉर्थ कोरिया को ये टेक्नोलॉजी क्यों दी थी? इसका जवाब जानने के लिए हम न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने वाले दुनिया के सबसे आखिरी और 10वें मुल्क का रुख करते हैं, नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया के फाउंडर किम इल संग का मानना था कि साउथ कोरिया और अमेरिका जैसे पुराने दुश्मनों को रोकने के लिए न्यूक्लियर वेपन बहुत जरूरी है। 1950s में सोवियत यूनियन ने उनकी न्यूक्लियर से बिजली बनाने में काफी मदद की, मगर बाद में नॉर्थ कोरिया ने सोवियत यूनियन और चाइना दोनों से वेपन्स बनाने की डिमांड करना शुरू कर दी, जिस पर दोनों ने उनका साथ देने से इनकार कर दिया। नॉर्थ कोरिया ने चोरी छुपे अपना अलग प्रोग्राम बनाया, लेकिन उनको कोई कामयाबी नहीं मिली। 1990 में उन्होंने नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी पर भी साइन कर दिए, लेकिन चोरी छुपे हथियार बनाने की कोशिश जारी रही। इस आखिरी कोशिश में पाकिस्तान ने भी उनकी काफी मदद की। कुछ माहिरीन का मानना है कि पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर तो आ चुका था, लेकिन वो मिसाइल्स नहीं थे जो न्यूक्लियर को इंडिया के दूर दराज शहरों तक निशाना बना सके। दूसरी तरफ नॉर्थ कोरिया के पास बेहतरीन मिसाइल्स थे, लेकिन न्यूक्लियर नहीं। कहा जाता है कि उन्होंने पाकिस्तान को अपने नोडोंग मिसाइल्स के डिजाइन्स दिए और बदले में डॉक्टर AQ खान ने उन्हें यूरेनियम एनरिच करने के लिए सेंट्रीफ्यूजेस के ब्लूप्रिंट्स दिए। अक्टूबर 2006 में नॉर्थ कोरिया ने अपना पहला टेस्ट किया, जो इतना छोटा था कि लोग कहने लगे कि शायद ये माल फंक्शन कर गया है। लेकिन 2009 में जब किम इल संग बीमार पड़े तो उन्होंने अपनी ताकत दिखाने के लिए दूसरा और पहले से कहीं ज्यादा ताकतवर धमाका किया। ये इतना शदीद था कि रिक्टर स्केल पर 5 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक रिकॉर्ड हुआ। यूं नॉर्थ कोरिया न्यूक्स बनाने वाला दुनिया का सबसे आखिरी मुल्क बन गया। पर क्या ये इस रेस का आखिरी घोड़ा था? शायद नहीं। हालात को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि अब अगला नंबर ईरान का होगा, मगर इजराइल जो मिडिल ईस्ट में अकेली न्यूक्लियर पावर है, वो ईरान पर हर तरफ से दबाव डाल रहा है और अगर ईरान इसमें कामयाब हो गया तो सऊदी अरेबिया भी पीछे नहीं रहेगा, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान कई मर्तबा कह चुके हैं कि अगर ईरान ने न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया तो सऊदी भी पीछे नहीं रहेगा। उम्मीद है ज़ेम टीवी की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।